मंदो खेल साहब, ये जो CSS के अंदर नए फैसले आ रहे हैं कि 35 साल की उम्र तक वो अटेम्प्ट दे सकते हैं, 5 अटेम्प्ट दे सकते हैं, आपकी इसके ऊपर क्या राय है? क्या हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं? क्योंकि आप हमेशा से कहते थे ना कि हमारे मुल्क में तो जजेस भी मेरिट पे भर्ती नहीं होते हैं। खैर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट इम्तिहान होते हैं, CSS के सारी ब्यूरोक्रेसी इससे बनती है। आप इस नए फैसले के ऊपर क्या कहेंगे मंदो खेल साहब? देखिए, मैं आपको प्रैक्टिकली बात बताऊं, पिछले असेंबली में मैंने एक बिल पेश किया था असेंबली में, कौमी असेंबली में। उसमें मैंने ये कहा कि हमारे बच्चे और बच्चियां जो बाहर से पढ़ के आते हैं और आप उनको नौकरी देने की बजाय ये सारे बूढ़े बूढ़े बाबे आपने एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन दे रहे हो। वफाकी मोहतसब आला पिछले 11 साल से चीफ सेक्रेटरी रिटायरमेंट के बाद बैठा हुआ है, उसका रजिस्ट्रार 20 साल से एक्सटेंशन पे बैठा हुआ है। आप उसकी उम्र का अंदाजा लगा लें। तमाम आपके मोहतसब जो है ना रिटायर्ड लोग हैं। आपके असेंबली के जो स्पीकर के नीचे जो 3 लोग हैं, इसमें 2 एक्सटेंशन पे है। आपके सारे डिपार्टमेंट के चेयरमैन और MD जो है ना वो एक्सटेंशन पे है। आप मुझे बताओ, हमारे नौजवानों के लिए आपने रोजगार छोड़ा किधर? और वैसे नौजवानों की उम्र चली जा रही है। तो मैं बिल्कुल हिमायत कर रहा हूँ, बहुत अच्छा फैसला है, क्योंकि जो आप ही बुड्ढों को निकाल नहीं रहे तो नौजवानों की उम्र निकली जा रही है, तो वो कैसे इम्तिहान देंगे? अहमद अवैस साहब, आपकी नजर में अच्छा फैसला है और आपको भी ऐसा ही लगता है कि नौजवान बेरोजगार रिटायर्ड अफसर ओहदों पर? बिल्कुल नहीं जी, मैं तो बहुत इसका बल्कि अभी मंदो खेल साहब ने जो बातें की हैं मैं उससे भी इत्तफाक करता हूँ। बात यह है कि ये तो कंपटीशन में आपको देखें, मुल्क का एक परमानेंट अदारा जो निज़ाम चलाता है, पाकिस्तान बिलखसूस एक ऐसा मुल्क है जहाँ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है, जहाँ एक पॉलिटिकल पार्टी आती है इन पावर, वो पिछले के सारे कारकर्दगी हो, अच्छी हो बुरी हो, उसको जीरो कर छोड़ती है, फिर वो अपना काम शुरू करती है। तो ऐसे में एक परमानेंट अदारा जो है, जो इस निज़ाम को चलाता रहता है, कंसिस्टेंसी क्रिएट करता है, उसमें तो आपको आला तरीन महारत और जहानत के लोग चाहिए। और उसका ये उसमें बहुत कम परसेंटेज जो है जो रैंकर्स की होनी चाहिए, जो नीचे से आप ऊपर ले जाते हैं। जी जी सर। वरना ये बिल्कुल कंपटीशन बड़ा स्ट्रिक्टली जैसे पहले कभी हुआ करता था। और वो जो CSS के जो क्वालिफाई होके आते थे, उनसे गुफ्तगू करके बातचीत करके पता लगता था कि ये बिल्कुल सही, किस लेवल के वो ऑफिसर्स हैं। थैंक यू अहमद अवैस साहब, आई एम आउट ऑफ टाइम। थैंक यू कादर खान, मंदो खेल साहब, जज़ाकल्लाह आप दोनों मेहमानों के वक्त। हुकूमत का बड़ा फैसला, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इम्तिहान CSS का इम्तिहान, जिसकी एज लिमिट बढ़ा के 35 की जा रही है और अटेम्प्ट्स की लिमिट भी जो है 3 से बढ़ा के 5 की जा रही है। इस पर 2 राय पाई जाती हैं। एक राय ये है कि बहुत अच्छा इकदाम है, बहुत पहले होना चाहिए था, बेटर लेट देन नेवर। दूसरी राय ये पाई जा रही है कि 35 साल की उम्र तक अगर वो शख्स 5 अटेम्प्ट में भी फेल हो गया तो फिर तो उसकी जिंदगी बर्बाद हो गई। इसलिए ये वो डाइवर्सिफाई नहीं कर रहा अपने करियर को, इसलिए सही इंपैक्ट नहीं आएगा इस फैसले का। गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ 2 बहुत मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं इस वक्त। आशिक हुसैन खोसो साहब CSP ऑफिसर हैं, एडिशनल सेक्रेटरी एजुकेशन डिपार्टमेंट। आशिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। चौधरी अकमल साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि प्रेसिडेंट है कराची चैप्टर के इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान। दोनों मेहमानों का बेहद मशकूर हूँ। आशिक हुसैन खोसो साहब, आपकी नज़र में इस फैसले का इम्पैक्ट पॉजिटिव आएगा ज्यादा या नेगेटिव? खोसा साहब। Thank you very much for having me. As far as the impact is concerned, तो impact positive होने जा रहा है। इसका impact positive होने के जो मुझे बड़े एक reasons नज़र आ रहे हैं, उनमें से पहला सबसे बड़ा जो reason है वो ये है कि क्योंकि अक्रॉस पाकिस्तान जो भी बच्चे CSS की तैयारी कर रहे होते हैं, तो हमारे यहाँ कोई इस तरह का मैकेनिज्म है नहीं कि कहीं उन्हें किसी अकेडमी में या किसी इदारे में या कोई इस तरह की फैसिलिटी हो फ्रॉम द साइड ऑफ गवर्नमेंट के जहाँ पर जाकर वो अपनी तैयारी करें। तो लिहाजा ये सारा ऑन देयर ओन करना होता है या कुछ अकेडमीज के अंदर उनको जाना होता है। तो इस हवाले से जब वो तैयारी कर रहे होते हैं तो उनका 1 या 2 अटैम्प्ट जो है, तकरीबन ट्राई अटैम्प्ट जिसको हम कहते हैं कि जी पहला अटैम्प्ट देकर देखते हैं, फिर दूसरा अटैम्प्ट देकर देते हैं। तो इसी तरह से जब 1-2 साल उनके ट्राई अटैम्प्ट में चले जाते हैं तो जो उनका सीरियस अटैम्प्ट होता है वो हार्डली कोई लास्ट अटैम्प्ट बन जाता है या कभी कभी दूसरा अटैम्प्ट बन जाता है। तो फ्रॉम दिस पॉइंट ऑफ व्यू आई वुड से कि दिस इज गोइंग टू हेल्प देम कि कम से कम एक तो वो ट्राई अटेम्प्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो इससे थोड़ा रिड्यूस होगा, वो प्रिपेयर होकर अपने अटेम्प्ट देते हुए जाएंगे। एंड 5 इज रादर, अगर मैं ऐड कर दूं थोड़ा, तो मुझे भी कदरन ज़्यादा लग रहा है कि इट शुड बी अराउंड 4, क्योंकि जो हमारे पड़ोसी मुल्क है वहाँ पर भी यही रेशो रखा हुआ है कि वहाँ पर भी 4 अटेम्प्ट जो हैं हुआ करते हैं। और बाकी जो इसमें मैं 2-3 और ऐड भी करना चाहूँगा रीजंस। तो एक ये है कि जब एज जो है हो जाएगी तकरीबन 35 के करीब,
یا اٹیمپٹ جب 5 ہو جائیں گے تو ایک دوسرا جو امپیکٹ اچھا پڑنا ہے وہ یہ پڑھنا ہے کہ بچے پہلے اپنی تعلیم کو کنسنٹریٹ کریں گے. ادروائز کیا ہوتا ہے کہ فرسٹ ایئر انٹر کے بعد وہ اپنی پڑھائی کو زیادہ سے زیادہ کمپرومائز کرتے ہیں, دے سوئچ ٹو CSS پریپریشن اور نکل جاتے ہیں. تو اس طرح سے جب ایج بڑھ جائے گی تو دے ول فرسٹ کمپلیٹ دیئر ایجوکیشن, MS کر لیا, MPhil کر لیا, تو اچھی تعلیم کر کے جب بچے آئیں گے تو میرے خیال سے وہ تھوڑا اچھا ایڈ آن کریں گے. تو یہ 2 ریزن ابھی مجھے لگ رہے ہیں جو ویل سیڈ. اسٹے ود اس عاشق صاحب. چودھری اکمل صاحب, آپ کی نظر میں امپیکٹ پازیٹیو یا نیگیٹو, اور کیوں سر؟ دیکھیں, آپ کی جو دونوں باتیں ہیں کہ ایج لمٹ بڑھانے کے جو ہے وہ پازیٹیو امپیکٹس بھی ہیں, نیگیٹو امپیکٹس بھی ہیں, اور دونوں باتوں میں جو ہے نا وہ دونوں دلائل میں وزن ہے کہ ایک بندہ جب مسلسل اپنا ٹائم ضائع کرے گا 5 اٹیمپٹ کے بعد بھی اگر وہ نہ پاس ہوا وہ پایا تو وہ کیا کرے گا. تو اس میں ایک وزن ہے کہ بہرحال اس کو مطلب وہ رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. ایٹ دی سیم ٹائم جو ہے وہ اس کے فائدے بھی ہیں اور نقصان بھی ہے. لیکن میں اس سے زیادہ ایمپسس اس بات پہ کروں گا کہ جو ہمارا ٹوٹل سلیبس سسٹم ہے نا CSS کا, اس کو تھوڑا سا براڈ سینیریو میں دیکھنا چاہیے. اس میں بڑی کمیاں ہیں, مطلب اس میں پریکٹیکل ایکسپوجر جو ہے نا وہ اس کو کاؤنٹ نہیں کیا جاتا. مطلب اب جیسے ہم کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹس ہیں یا MBBS ڈاکٹرز ہیں یا انجینئرز ہیں, تو ان کو باقاعدہ پروفیشنل اس کی ایجوکیشن دی جاتی ہے, اس کے بعد آن ہینڈ ایکسپیرینس جو ہے نا وہ مانگا جاتا ہے, اس کے بعد سرٹیفکیشن دی جاتی ہے. جبکہ CSS میں FBR میں ہم جاتے ہیں تو ہمیں اکثر ڈاکٹرز دیکھنے کو مل جاتے ہیں جن کا اکاؤنٹنسی سے یا ٹیکسیشن سے دور دور کا بھی کبھی واسطہ نہیں رہا ہوتا. تو اس حوالے سے پھر ان کو بھی پرابلم آ رہی ہوتی ہے اور یہاں پہ ہم لوگوں کو بھی پرابلم آ رہی ہوتی ہے. تو ایک تو یہ جو اسپیشلائزیشن ہے اور اس میں پھر اس کا جو ٹیکنیکل آسپیکٹ کو دیکھنا ہے کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن بھی ساتھ ساتھ اس کے اوپر بھی ایمفسس کیا جائے, تو اس کے اوپر میرے خیال میں زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور پرائم منسٹر نے اس حوالے سے احسن اقبال صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی بھی بنائی ہے جو CSS کے پورے سسٹم کو جو ہے وہ دیکھے گی اور سبجیکٹ اسپیشلائزیشن کی طرف جایا جائے گا. تو یہ ایک بہت اچھا فیصلہ ہے. البتہ یہ جو آپ عمر کی بات کر رہے ہیں کہ جی عمر 5 سال بڑھا دیا, تو دیٹ ہیز ناٹ مچ امپیکٹ. اٹ ہیز بوتھ ٹائپ آف, مطلب اس کا ایڈوانٹیج بھی ہے, ڈس ایڈوانٹیج بھی ہے. دوسری طرف اگر 60 سال پہ اس نے ریٹائر ہونا ہے تو اس کو 65 سال کر دیں گے, چلیں جی وہاں پہ وہ کمپنسیٹ ہو جائے گا. اسی طرح نمبر آف پیپر جو ہیں وہ ان میں جو ہے وہ تھوڑی سی کمی لانی چاہیے, وہ بہت زیادہ ہے. اکراس دا ورلڈ جو ہے وہ پیپر جو ہے ان میں کمی لائی جا رہی ہے. IT کو انٹروڈیوس کرانا چاہیے, پیپر لیس جو ہے نا وہ سسٹم جو ہے دیٹ شوڈ ہیو بین امپرووڈ. تو رادر دین فوکسنگ آن دیز ٹولز, اور وہ بھی ابھی ریزولوشن جو ہے نا وہ پاس ہوئی ہے, ابھی اس کو امپلیمنٹ نہیں ہوا. تو 2026 تک تو میرے خیال میں کچھ ہونے نہیں جا رہا. اس کے بعد لیٹس سی واٹس گوئنگ ٹو ہیپن. جو چودھری صاحب نے ایشو ریز کیا عاشق حسین صاحب, آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ. جو CSS کا سلیبس سسٹم ہے, کچھ ہمارے بھی دوست سر CSS میں ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ آج بھی CSS کے اندر ایسی انگریزی استعمال ہوتی ہے جو آج انگریز نے بھی استعمال کرنا چھوڑ دیا, اور انگریز جب دیکھتے ہیں کہ آج ہم وہ انگریزی استعمال کر رہے ہیں وہ بھی حیران ہوتے ہیں. یور ویوز آن اٹ عاشق حسین کھوسرو صاحب؟ سر میرا ویو اس پہ جو ہے تھوڑا مکسڈ ہے کہ ایک تو ایک پرسیپشن ہوتی ہے ایٹ دا سائڈ آف دی کینڈیڈیٹ, بیکاز جو نیوز پیپر پڑھتے ہیں تو انہیں دے ٹیک امپریشن کہ لینگویج کا معیار یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے جو مشکل ووکیبلری یوز کرنی ہے. ایز فار ایز دا پیپرز آر کنسرن, ان کی لینگویج سہل, بڑی آسان, بڑی سمپل ہم یوز کرتے ہیں. الگ بات ہے کہ کچھ جو ٹاپکس ہیں ان کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے وی نیڈ ٹو انرچ آور ووکیبلری. بس ایک کمپوزیشن کا پیپر جس کے اندر جو ہے ایک پورشن آ جاتا ہے ووکیبلری کا, جہاں سینونمز یا اینٹونمز ہمیں دینے ہوتے ہیں, وہ واقعے میں وہاں یو ہیو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ وہ جو ایریا ہے جو شاید اسٹوڈنٹس کو تھوڑا بہت ٹیمپٹ بھی کر رہا ہے کہ ہم نے جا کے مختلف ڈکشنریز کو دیکھنا ہے اور ووکیبلری کی انریچمنٹ کرنی ہے. تو دس از ویئر آئی ووڈ سلائٹلی کرٹیسائز. باقی ریسٹ آف دا تھنگ از کہ CSS از مور اباؤٹ انڈرسٹینڈنگ دا ایگزامس. جو میرے پڑھانے کا رہا ہے, مجھے ایکسپیرینس 2007 سے, آئی بن ٹیچنگ دی CSS اسٹوڈنٹس اکراس پاکستان.